दोस्तों 3000 साल के बाद फिरौन के लाश के साथ हुआ अल्लाह का ऐसा करिश्मा जिसे देखकर पूरी दुनिया हैरान रह गई। दरअसल हुआ एक कि 3000 साल के बाद फिरौन की लाश से अचानक से आवाजें आने लगी, यानी कि फिरौन की लाश अचानक से बोलने लगी, जिसे देखकर वहां पर मौजूद हर किसी की चीखें निकल गई। लोग अल्लाहु अकबर के नारे लगाते हुए वहां से भाग निकले। और यही नहीं, इस पूरे वीडियो को देखकर आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे और आपका अल्लाह पर भरोसा और ज्यादा मजबूत हो जाएगा। इसलिए आज का हमारा ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। और सबसे पहले, अगर आप भी मानते हो कि अल्लाह जो चाहे वो कर सकता है, तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और कमेंट में अल्लाह अकबर जरूर लिखें और मेहरबानी करके इस वीडियो को शेयर भी कर दे ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम आपको फिरौन के बारे में कुछ अहम जानकारी देते हैं, फिर हम आपको अल्लाह के इस करिश्मे के बारे में बताएंगे। लिहाजा आप इस वीडियो को बगैर स्किप किए एंड तक जरूर देखना। दोस्तों, अल्लाह पाक सारी कायनात का मालिक है, कोई उसका शरीक नहीं है। कल कयामत के रोज अल्लाह ताला हर उस इंसान को माफ फरमा देगा जो अल्लाह पर अपना यकीन रखता है, मगर उस इंसान को अल्लाह ताला कभी भी माफ नहीं फरमाएगा जिसने अल्लाह की जात के साथ किसी और को शरीक किया होगा। याद रखे, दुनिया में 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने खुदा होने का दावा किया था, जिनमें नमरूद, सद्दाद, बख्ते नसर और फिरौन शामिल है। लेकिन फिर अल्लाह ने इसके साथ में कुछ ऐसा किया, ये लोग रहती दुनिया के लोगों के लिए एक इबरत का निशान बनकर रह गए। इनमें से एक था फिरौन, जिसकी आज हम बात करेंगे, जिसकी लाश आज 3000 साल गुजर जाने के बाद भी वैसे ही सही सलामत है और कुरान पाक के फरमान के मुताबिक कयामत तक फिरौन की लाश ऐसे ही मौजूद रहेगी। दोस्तों, कुछ मुद्दत पहले की बात है, दुनिया का कोई भी इंसान ये नहीं जानता था कि खुदा होने का दावा करने वाले फिरौन के लाश के साथ में क्या हुआ है, यानी कि उसकी लाश कहां पर चली गई, फिरौन के साथ में क्या हुआ होगा, इस बात के बारे में कोई भी नहीं जानता था। लेकिन अल्लाह पाक की किताब तौरात, इंजील और कुरान पाक में भी इसका जिक्र डिटेल से मिलता है, मगर यहूदियों ने कुरान पाक को मानने से इनकार कर दिया था। हम आपको बता दें कि फिरौन का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कुछ यूं किया है कि हम फिरौन की लाश को दुनिया के सामने इबरत के लिए महफूज रखेंगे। दोस्तों, 1891 तक किसी को भी फिरौन के लाश का नामो निशान तक मालूम नहीं था, मगर फिर कुरान पाक ने इस बात का जिक्र कर दिया था कि फिरौन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कौम का पीछा करता हुआ दरियाए नील तक पहुंचा और वहां पर जाकर पानी में गर्क होकर अपने फौज समेत तबाह बर्बाद हो गया था, जबकि उसी पानी में अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके कौम को गुजरने का रास्ता दे दिया था। लेकिन फिरौन के साथ में क्या हुआ था, इसके बारे में दुनिया की तमाम किताबें खामोश हो गई। यहाँ तक कि तौरात और इंजिल में भी इसके बारे में कोई पता नहीं चलता है, जबकि कुरान पाक में इस बारे में एक अजीब सी बात कही गई है जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था। कुरान पाक की इस आयत पर आज तक किसी ने भी गौर व फिक्र नहीं किया। खुद मुसलमान भी इस आयत को पढ़कर आगे गुजर जाते हैं, ये समझे बगैर कि इस आयत का इशारा किस तरफ है, कि इस आयत में अल्लाह तबारक व ताला क्या फरमाना चाहता है। अल्लाह तबारक व ताला ने सूरा यूनुस में इस बात का जिक्र किया है कि बस हमने तेरे जिस्म को समुंदर से निकाल कर महफूज कर लिया ताकि बाद में आने वाले लोगों के लिए तुम इबरत का निशान बन जाओ। दोस्तों, फिरौन के इस वाक़े को 3000 साल से भी ज्यादा का अरसा हो गया। 3000 साल पहले तक फिरौन की लाश समुंदर में रही। इसके बाद अल्लाह ताला ने दुनिया वालों को दिखाने के लिए कि मेरा कुरान सच्चा है, कि मेरे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सच्चा है, ये दिखाने के लिए अल्लाह ताला ने फिरौन की लाश को समुंदर से बाहर
باہر نکال کر پھینک دیا۔ پھر کئی دنوں تک فرعون کی لاش سمندر کے کنارے پر پڑی رہی، مگر یہاں پر اللہ کی قدرت دیکھیے، اسی بیچ فرعون کے لاش کو کسی بھی جانور نے منہ تک نہیں لگایا، یہاں تک کہ کوئی پرندہ بھی اس جانب نہیں گیا۔ لیکن پھر ایک دن ایک مصری شخص بھیڑ بکریوں کو چراتا ہوا اس طرف چلا گیا اور اس نے فرعون کی لاش کو سمندر کے کنارے پر دیکھ لیا، اسی لیے اس نے یہ خبر مصر کے وزیر تک پہنچا دی۔ اس کے بعد فرعون کی لاش کو دربار پر لایا گیا، پھر اس پر تحقیق کے لیے اسے قاہرہ لے جایا گیا۔ وہاں پر لے جا کر پھر فرعون کی لاش کو زمین پر دفن کر دیا، مگر اللہ کے حکم سے زمین نے بھی فرعون کی لاش کو باہر پھینک دیا۔ پھر فرعون کی لاش کو ایک تابوت میں رکھا گیا اور اس کے بعد اسے مصر کے ایک میوزیم میں رکھ دیا گیا۔ تب سے لے کر آج تک یعنی کہ 3000 سال گزر جانے کے بعد بھی آج بھی فرعون کی لاش ویسے ہی صحیح سلامت رکھا ہوا ہے، اور قرآن پاک کی فرمان کے مطابق قیامت تک فرعون کی لاش ایسے ہی صحیح سلامت رہ کر لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنی رہے گی، تاکہ اپنے آپ کو خدا کہنے والوں کا یہ حال دیکھ کر آنے والی نسلیں سبق حاصل کر سکے۔ کہا جاتا ہے کہ فرعون کا سر اور گردن کا حصہ کھلا ہوا ہے، جبکہ جسم کے باقی حصے کو ایک پٹی میں لپیٹ کر رکھا گیا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ فرعون کے ناک کا سامنے والا حصہ غائب ہے، اس کو کسی دریا کے کسی حیوان نے یا بڑی مچھلی نے کھا لیا تھا، پھر اس کی لاش کو دریا کے کنارے پھینک دیا گیا تھا تاکہ یہ دنیا والوں کے لیے عبرت کا نشان بن کر رہ جائے۔ دوستو، اس کے بعد سے فرعون کی لاش ویسے ہی رکھی ہوئی ہے، اور ہزاروں سال گزر جانے کے بعد گوشت ویسے تر و تازہ موجود ہے۔ واللہ عالم یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، مگر ایسا کہا جاتا ہے کہ جس میوزیم میں فرعون کی لاش رکھا ہوا ہے اس میوزیم میں چوہے بھی چھوڑے ہوئے ہیں، جس کو ہر سال 15 مارچ کے دن فرعون کے لاش پر چھوڑا جاتا ہے، تاکہ وہ فرعون کے لاش کا بڑھا ہوا جو گوشت ہوتا ہے تاکہ وہ کھا لے اور واپس فرعون کی باڈی اصل دائرے میں آ جائے۔ اس کے بعد فرعون کی لاش کی ڈریسنگ کی جاتی ہے اور اس کے بعد واپس شیشے میں بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد 1 سال تک ویسے ہی وہ شیشے میں بند رہتی ہے۔ پھر جب اگلے سال 15 مارچ کا دن آتا ہے تو اسے پھر سے واپس باہر نکالا جاتا ہے اور اس کے باڈی پر چوہے چھوڑے جاتے ہیں اور پھر واپس ڈریسنگ کر کے شیشے میں بند کر دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ ہزاروں سال گزر جانے کے بعد بھی صحیح سلامت ہے۔ آج پوری دنیا اپنے آنکھوں سے دیکھ رہی ہے کہ اللہ نے کس طرح سے فرعون کی لاش کو محفوظ کر کے رکھا ہے، کس طرح سے دنیا بھر کے لوگ فرعون کی لاش کو دیکھنے کے لیے پہنچ رہے ہیں۔ وہ فرعون جو کبھی اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، کس طرح سے آج اس کی ممی پڑی ہوئی ہے۔ دیکھنے والوں کے لیے ایک عبرت نہیں ہے تو کیا ہے کہ ہزاروں سال گزر جانے کے بعد بھی کہ فرعون کی لاش صحیح سلامت ویسے ہی پڑی ہوئی ہے۔ دوستو، نیشنل جغرافی کی طرف سے ابھی ایک ایسا ویڈیو سامنے آیا ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ فرعون کی لاش پر جب کسی بات کو لے کر تحقیق کی جا رہی تھی تو اس وقت اچانک سے فرعون کی لاش سے کچھ آواز آنے لگی۔ کہا جاتا ہے کہ فرعون کی زبان سے جو الفاظ نکلے تھے وہ عبرانی زبان کے الفاظ تھے، اور سمجھنے والوں نے بتایا ہے کہ فرعون کی زبان سے جو الفاظ نکلے تھے ان کا مطلب پتہ نہیں ہے، اور کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ فرعون کی لاش اب اللہ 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 پکار رہے ہیں۔ حالانکہ کچھ سائنسدانوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ پوری دنیا میں اس وقت عبرانی زبان بولنے والا کوئی آدمی نہیں ملا، اور نہ ہی اس بھاشا کو سمجھنے والا کوئی ظاہری طور پر ملتا ہے، اسی لیے یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ فرعون کی لاش سے جو الفاظ نکلے ہیں یعنی کہ فرعون نے جو اپنی زبان میں کچھ بولا ہے اس کا اصل میں کیا مطلب ہوتا ہے۔ لیکن فرعون کے اس واقعے کو دیکھ کر اور سن کر آج غیر مسلمان بھی اس بات کو ماننے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ بے شک
अल्लाह का कुरान पाक सच्चा है और अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर फरमान सच्चा है। दोस्तों, फिरौन के इस वाक़े को कुरान पाक में अल्लाह ताला ने यूं फरमाया है, और हमने बनी इसराइल को दरिया पार करा दिया और फिरौन और उनके लश्कर ने जुल्म करने के लिए उनका पीछा किया, इसीलिए हमने दरिया का पानी चला दिया जिससे वो वहीं पर गर्क होने लगे। हालांकि जब फिरौन गर्क होने लगे तो फिरौन कहने लगा, मैं इस बात पर अभी ईमान लाता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, अब मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। तब उससे कहने वाले ने कहा, ए फिरौन, अब तू ईमान लाता है, इससे पहले तो तू बड़ा नाफरमान था, तू तो बड़ा फसादी था। आज तेरे लाश को हमेशा हमेशा के लिए बचा लेंगे ताकि तू बाद में आने वाले नस्लों के लिए एक इबरत का निशान बनकर रह जाए और तुझे देखकर लोग कयामत तक इबरत का निशान समझे। दोस्तों, यही वजह है कि फिरौन के लाश को ना ही दरिया ने अपने अंदर रखा और ना ही जमीन ने अपने अंदर रखा। हजारों साल गुजर जाने के बाद भी आज भी उसकी लाश वैसे ही महफूज है और कयामत तक फिरौन की लाश ऐसे ही महफूज रहेंगी। दोस्तों, इसके बारे में आपका क्या राय है और फिरौन की लाश के बारे में आपका क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाजत दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।